अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। फैसलाबाद में दिल दहला देने वाला एक वाकया पेश आया है जिसमें नौबेहाता जोड़ा जिनकी ईद से कबल ही अभी शादी हुई थी और ये पसंद की शादी थी। इन्होंने ये प्लान बनाया था कि हम ईद पर हनीमून पर जाएंगे और अपने तमाम ख्वाब पूरे करेंगे, मगर ईद वाले दिन दुल्हा दुल्हन की जिंदगी में एक ऐसा वाकया पेश आया जो इनको अंदर से तोड़ मरोड़ कर रख गया। वो जो प्लान बनाया था ईद पर हनीमून का, उसे कैंसिल कर दिया गया। जैसे ही ईद के 3 दिन यानी 7, 8 और 9 खत्म होते हैं, यानी ईद के तीनों दिन जो 7, 8, 9 तारीख आती है, ये तीनों दिन जब खत्म होते हैं तो 10 जून यानी कि मंगल वाले दिन सुबह 6:20 पर नौबेहाता जोड़े की मौत वाकया हो जाती है। सोशल मीडिया पर एक खबर बड़ी गर्दिश करती है कि हनीमून पर न जाने की वजह से नौबेहाता जोड़ा जो है इनकी मौत हो गई है। इस हवाले से अहम तरीन बयान उनकी फैमिलीज ने दिए हैं जो मैं आपके साथ यहाँ पर आज शेयर भी करूंगी। आपको तमाम डिटेल्स और हकीकत भी बताऊंगी कि इस मौत के पीछे असल वजह क्या है। क्या ये मुमकिन है कि अगर कोई ईद पर या कोई हनीमून पर नहीं गया तो क्या उसकी मौत वाकया हो जाती है? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है, ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। यकीनन आपके जहन में भी यही ख्याल आ रहा होगा और मेरे भी जहन में यही सवाल आया है। जो इस केस की सबसे अहम बात है वो मैं आपसे शेयर करूंगी कि हनीमून पर क्यों ना गए और मौत कैसे वाकया हुई, प्लान कैसे कैंसिल किया गया। फैसलाबाद में ये अफसोसनाक वाकया जनाब पेश आया है। फैसलाबाद का इलाका है अदील टाउन, जहां पर ये वकूआ पेश आया है और अदील टाउन जो है वो थाना मिल्लत टाउन की हदूद में आता है। यहाँ पर फैमिलीज रहती हैं। जिस केस की हम बात करते हैं इसमें खातून सरबराह जिनका नाम फजीलत बीबी है। फजीलत बीबी के शौहर का इंतकाल हो चुका है। फजीलत बीबी के 6 बच्चे हैं, 3 बेटे और 3 बेटियां। सबसे बड़े बेटे का नाम है जाहिद, उसके बाद वाले बेटे का नाम है फहद और तीसरा जो बेटा है वो साजिद है, लेकिन साजिद का जो नंबर है वो 6ठा आता है, सबसे छोटा। सबसे छोटे नंबर वाला बेटा जिसका नाम साजिद है वो अनमैरिड है। बाकी तमाम बच्चे शादीशुदा हैं और अपने अपने घरों में अपने अपनी औलाद के साथ आबाद हैं। साजिद अपनी खाला की बेटी को बहुत पसंद करता था जिसका नाम है रजिया, और उससे शादी भी करना चाहता था। साजिद ने अपनी वालिदा से कहा कि मैं रजिया को बहुत पसंद करता हूँ, इससे शादी करना चाहता हूँ, आप रजिया का रिश्ता मांगे ना। अब फजीलत बीबी क्या करती हैं, वो अपनी बहन जुलेखा उसके घर जाती हैं और उनसे रिश्ता मांगती हैं कि बहन तुम्हारी बेटी को मैं अपनी बहू बनाना चाहती हूँ, तुम मुझे इसका रिश्ता दो अपने बेटे के लिए। अब बहन को ये रिश्ता बहुत पसंद आता है और वो फौरन से कहती है कि मुझे कबूल है, मुझे इस शादी पर, इस रिश्ते पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है। जनाब मार्च 2025 में 3 माह पहले इनकी शादी हो जाती है। फैमिलीज बैठ के शादी करवाती हैं। अपनी माँ के घर से रजिया रुखसत होकर आ जाती है अदील टाउन अपने ससुराल में, अपने शौहर के घर में। अब आपस में मियाँ बीवी शादी के स्टार्टिंग डेज में ही ये प्लान करते हैं कि हम हनीमून पर चलते हैं। ये रजिया कहती है। अब आगे से साजिद कहता है कि देखो अभी शादी की छुट्टियां की हैं मैंने बहुत सारी, और अब हनीमून की छुट्टियां मांगूंगा तो मुझे मिलेंगी नहीं। जो बेसिकली साजिद है वो पावर लूम फैक्ट्री में वर्कर है, तो कहता है बड़ी ईद आनी है, बड़ी ईद पर ऑटोमेटिकली छुट्टियां भी मिलेंगी तो हम उन्हीं छुट्टियों में हनीमून पर चले जाएंगे। जिस पर रजिया जो है वो कहती है चलें ठीक है। अब मैंने जैसे कि आपको बताया कि इस घर में ऑलरेडी जाहिद भी है, मैरिड है, फहद भी है, मैरिड है, बच्चे भी हैं। तो जो जाहिद और फहद की बीवियां हैं यानी जेठानियां, चूंकि ये बड़े हैं तो जेठानियों के साथ रजिया की बनती नहीं है। कभी खाने पे झगड़ा, कभी किचन पे झगड़ा, कभी खाना बनाने पर झगड़ा, कभी काम करने पर झगड़ा, तो इनका आपस में झगड़ा बहुत ज्यादा होता है। सास क्या करती है, हमेशा से अपनी बड़ी बहुओं की साइड लेती हैं। उसकी वजह यह है कि जाहिद भी वेल सेटल्ड है और फहद भी वेल सेटल्ड है और उनकी बीवियां, जाहिर है बेटे चूंकि सेटल्ड है तो उनकी साइड ली जाती है और हमेशा रजिया से ये कहा जाता है कि तुम्हारी गलती है, तुम अपनी गलती को ठीक करो। आहिस्ता आहिस्ता ये झगड़े इतने बढ़ जाते हैं कि सास कहती है कि चलो भाई रजिया का खाना पीना अलग करते हैं, क्योंकि रजिया की वजह से घर में झगड़ा हो रहा है और बहुत ज्यादा हो रहा है, कम नहीं हो रहा। खैर
رضیہ اور ساجد کا کھانا پینا سیپریٹ کر دیا جاتا ہے. چونکہ گھر ایک تھا, رہنا تو ایک ہی جگہ پر تھا, کمرے تو سب کے اپنے اپنے تھے, تو جھگڑے پھر بھی ختم نہ ہوئے. ساجد کے بڑے بھائیوں نے ماں سے کہا کہ ماں جی, جب سے ان کی شادی ہوئی ہے گھر میں جھگڑا ختم نہیں ہو رہا, تو ان کا کھانا پینا بھی الگ کر دیا ہے, یہ پھر بھی باز نہیں آ رہے, تو ان کو گھر سے الگ کرتے ہیں. ماں نے فوراً بات مانی اور ساجد سے یہ کہا کہ تمہارے پاس عید تک کا ٹائم ہے, عید کے بعد تم نے اپنی بیوی کو یہاں سے لے جانا ہے اور جا کر الگ اس کو کرائے کے مکان میں رکھو, کیونکہ میرے گھر میں جھگڑا ہو رہا ہے, میرا بہو بیٹیوں والا گھر ہے. ساجد چونکہ کماتا کم تھا تو اس کے لیے الگ گھر لینا ذرا مشکل کام تھا. خیر, پہلے تو اس نے انکار کیا اور پھر اس کے بعد وہ مان گیا. اب ہنی مون کے لیے جو پیسے جمع کیے ہوئے تھے اور جمع کیے جا رہے تھے, وہ پیسے اب لگنے تھے اس کرائے کے مکان پر جو عید کے بعد انہوں نے الگ سے لینا تھا. رضیہ اور ساجد کے تمام خواب چکنا چور ہو گئے ہنی مون والے, چونکہ پسند کی شادی بھی تھی. تو کرائے کے گھر میں اب رہنا پڑے گا, تو کیسے رہیں گے, مینج کرنا ہے, خرچے بڑھ جائیں گے. تو یہ سارے معاملات چل رہے ہیں کہ عید کے دن آ گئے. اب 7, 8, 9 کو عید تھی اور عید کے تینوں دن بھی پریشانی کے عالم میں دونوں میاں بیوی کے گزرے. 10 جون کو صبح 6:20 پر زاہد اور فہد کو اطلاع ملتی ہے کہ بھائی والا پھاٹک کے قریب آپ کا بھائی اور بھابھی یعنی رضیہ اور ساجد دونوں کی لاشیں ٹرین کی پٹری پر پڑی ہوئی ہیں, یہ دونوں ٹرین سے ٹکرا گئے ہیں. جیسے ہی یہ زاہد کو اور فہد کو خبر ملتی ہے, وہ فوراً بھائی والا پھاٹک کی طرف بھاگتے ہیں اور جا کر دیکھتے ہیں کہ لاشوں کا برا حال ہے. ایک طرف بھائی کی لاش ہے, دوسری طرف بھابھی کی لاش ہے. پولیس اسٹیشن لگتا ہے ان کو ملت ٹاؤن. فوراً سے ملت ٹاؤن پولیس اسٹیشن کی نفری موقع پر آتی ہے اور ان لاشوں کو اپنی تحویل میں لے کر ہاسپٹل شفٹ کرتی ہے. یہ خبر وائرل ہو جاتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ ہنی مون پر نہ جانے کی وجہ سے یہ سارے کا سارا معاملہ پیش آیا ہے, انہوں نے اپنی زندگی کو خود سے ختم کر لیا ہے. زاہد بھائی کہتا ہے, جو بڑا بھائی ہے وہ کہتا ہے ہنی مون والی بات بالکل فیک ہے. ہاں, ہمارے گھر میں جھگڑا ہوتا رہتا تھا, اس سے مجھے کوئی انکاری نہیں ہے, اور اس جھگڑے کا حل ہم نے یہ نکالا تھا کہ اب ہم الگ الگ رہیں گے. تو عید کے بعد انہیں الگ رہنا تھا, مگر اس ایکسٹریم لیول تک یہ چلے جائیں گے اس بات کا مجھے بالکل بھی یقین نہیں ہے, نہ اس ٹائم پتا تھا. ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ ایک حادثہ ہے یا پھر کسی نے جان بوجھ کر ان کو دھکا دیا ہے. تصدیق ہونا ابھی باقی ہے. اب پولیس نے تصدیق کرنی ہے, اس کے لیے CDRs لی جا سکتی ہیں, اس کے لیے CCTV فوٹیج لی جا سکتی ہے, اس کے لیے مرنے والوں کی لاشوں کے فورینسک کے سیمپلز لیے جا سکتے ہیں کہ مرنے سے پہلے کپڑوں پر کس کے فنگر پرنٹس کے نشانات ہیں, کیا میاں بیوی کے ہیں یا کسی اور کے ہیں, کسی رشتہ دار کے ہیں, کسی بہن بھائی کے ہیں, کیا ہے. یا پھر یہ چیک بھی کیا جا سکتا ہے کہ کیا مرنے والوں نے موت سے قبل کسی قسم کا کوئی نشہ تو نہیں کر رکھا تھا. یہ تمام چیزیں وہ ہیں جس کی تصدیق ہونا ابھی باقی ہے, جو کرنا کام ہے پولیس کا. زاہد جو بڑا بھائی ہے اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ 10 جون کو 6 بجے صبح یہ دونوں میاں بیوی باہر نکلے. جب یہ دونوں باہر گھر سے جا رہے تھے تو میں یہ سمجھا کہ شاید ساجد اپنی بیوی کو لے کر جا رہا ہے باہر کہیں ناشتہ کروانے کے لیے, اور آدھے گھنٹے کے بعد ہمیں یہ خبر آ گئی کہ بھائی والے پھاٹک کے پاس ایک لاش پڑی ہوئی ہے. اگر مجھے اس بات کا علم ہوتا تو میں ان کو کبھی بھی باہر نہ جانے دیتا. ابھی صورتحال اور معاملہ یہیں تک کھڑا ہے. اس خبر کو گزرے ابھی 3 دن ہوئے ہیں. 3 دن کے بعد ابھی تک پولیس نے ظاہر ہے لاشوں کو تحویل میں لیا, اور ایک پروسیجر ہے, اس پروسیجر کو کرتے ہوئے ٹائم لگتا ہے. تو جیسے یہ پروسیجر کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہمیں پولیس بتائے گی کہ ان دونوں کی موت کیسے واقع ہوئی. تھینک یو.